बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम। दोस्तों, पाकिस्तान में मुख्तलिफ मोबाइल फ़ोन कंपनीज़ ने अपने ब्रांड के लिए डिस्ट्रीब्यूटर मुकर्रर कर रखे हैं। इनमें सैमसंग है, हवावे है, एप्पल है, टेक्नो है, इन्फिनिक्स है, आईटेल है, टीसीएल है, शॉमी है और भी अल्काटेल है और कई ब्रांड हैं जिन्होंने अपने डिस्ट्रीब्यूटर मुकर्रर कर रखे हैं पाकिस्तान में। ये अपना स्टॉक डिस्ट्रीब्यूटर्स के ज़रिए डीलर्स को फराहम करते हैं। डिस्ट्रीब्यूटर्स जो है मार्केट में अपने एग्जीक्यूटिव डीलर्स के ज़रिए या बराह रास्त नोकिया है, बिलखसूस नोकिया तो सबसे पहले से कारोबार कर रहा है बनिस्बत दूसरी कंपनियों के। तो इनमें जो सारा स्टॉक जो दिया जाता है, कुछ लोग जो है वो आम डीलर्स को भी फराहम करते हैं, कुछ अपने एमडीज़ के ज़रिए स्टॉक फराहम करते हैं। थोड़े अरसे पहले एक हमारे जो कानों में आवाज़ें गूंजती थी वो ये थी कि फ़लाने डीलर्स ने, फ़लाने एमडीज़ ने या उस शख्स ने जो इस शहर का डीलर है उसने दूसरे शहर में अपना अंडर कट करके माल फराहम कर दिया। अंडर इनवाइस समझ लें, अंडर कट समझ लें, उसके ज़रिए जो है ना स्टॉक फराहम कर दिया। और ये अक्सर कंपनियां जो हैं उस पर जो है बैंड भी लगा देती थी कि जी आपने जो है वो हमारा स्टॉक जो है कम रेट पे फ़रोख्त कर दिया, जो हमने आपको एक रेट दिए थे उससे प्राइस को गिरा के फ़रोख्त करा, हम वो डीलर को दिया या होलसेलर को दिया या मतलब स्टॉक को फराहम कर दिया किसी भी ज़रिए से कम दाम में, तो उसकी जो डीलरशिप है वो मुअत्तल कर दी जाती थी, कंपनी एक्शन लेती थी और कुछ कंपनियां तो उस पर जुर्माने भी लेती थी तो वो एक सिलसिला चलता था। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पे एक नया सिलसिला शुरू हुआ है जो हैरान कुन है। उसका मेन किरदार डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, लेकिन पीछे पस पर्दा जो है वो कंपनियों के नाम भी इसमें इस तरह लिए जा सकते हैं कि वो प्रेशराइज़ करते हैं। कुछ इत्तलात ये गूंज रही हैं कि वो प्रेशराइज़ करते हैं स्टॉक लेने के लिए। तो डिस्ट्रीब्यूटर्स जिसके पास स्टॉक ऑलरेडी मौजूद होता है, उनके एमडीज़ के पास ऑलरेडी स्टॉक मौजूद होता है, वो उनसे स्टॉक लेता है और लेने के बाद जब देता है तो डीलर्स कहता है कि जी मेरे पास तो एमडीज़ कहते हैं कि मेरे पास तो ख़रीदारी करने के लिए जो पैसे थे, जो सरमाया था वो मैं लगा चुका हूँ, मेरा स्टॉक मार्केट की मंदी के बाइस रह गया है, अब इस माल के लिए तो मैं ख़रीदार नहीं हूँ। तो डिस्ट्रीब्यूटर्स अंडर इनवाइस जो है, कुछ इत्तलात ये गर्दिश कर रही हैं अंडर इनवाइस पे मनपसंद डीलर्स को या जो उनके करीब तरीन लोग होते हैं एमडीज़ में या डीलर्स में, उनको वो स्टॉक कम दाम में इनवाइस पूरे की बनाई जाती है लेकिन कम जो है ना दाम पे उनको स्टॉक फराहम किया जाता है अंडर इनवाइस करके। तो ये तेज़ी से बढ़ रहा है और इसका सद्देबाब ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि एक शख्स ने आपसे पूरे इनवाइस के साथ स्टॉक ख़रीदा है, दूसरा शख्स जो है वो आप जिस प्राइस पे वो फ़रोख्त कर रहा है उससे कम दाम में माल की ख़रीदारी पैसे के बल पर या ताल्लुकात के बल पर लेता है और वो कम दाम में फ़राहम करता है, तो उसका माल ख़रीदेगा डीलर्स जो उसको कम दाम, क्योंकि वजह ये मंदी का रुझान है, ताल्लुकात अपनी जगह हैं, दोस्तियाँ अपनी जगह हैं, लेकिन अपने प्रॉफिट को भी मद्देनज़र रखते हुए वो ख़रीदारी करेगा जो उसके बारे में करेगी। लेकिन मेन चीज़ ये है कि इसके अजाले के लिए कोशिशें कंपनी को करनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि वो अपने स्टॉक की ख़रीदारी के लिए डिस्ट्रीब्यूटर्स को बाज़ मौके पे मजबूर भी करता है और वो इत्तलात के मुताबिक कई जगह ये भी बाज़ सुनी गई है कि जी अगर आपने स्टॉक नहीं लिया, क्योंकि हमारा टारगेट मिसाल के तौर पे 2 लाख पीस का पर मंथ है और इस तरह आपके एक डीलर जो है या 2 डिस्ट्रीब्यूटर या एक डिस्ट्रीब्यूटर वो 1.5 लाख, तो हम 50,000 के लिए दूसरे भी स्टॉक जो है ना वो फराहम करेंगे और उसके लिए परेशानी का बाइस ये बनता है कि वो किस तरह जो है 50,000
جو ہے وہ اس میں جو ہے بڑھائے. تو اس طرح وہ انڈر مجبوراً خریداری کرتا ہے کہ کوئی اور نیا ڈسٹریبیوٹر اس کے سر پہ نہیں کھڑا کر دیا جائے. وہ خریداری کرتا ہے اور خریداری کرنے کے بعد میں مارکیٹ میں کم انڈر انوائس کر کے بھی مال بیچنے کی فروخت کرنے کی اطلاعات ہیں، جس کا سد باب ہونا ضروری ہے، ورنہ کاروباری معاملات خراب سے خراب ہوتے جائیں گے. پھر دوبارہ وہی آپ سے اپیل جو میں کرتا ہوں ہر دفعہ کہ اپنی آواز کو مضبوط کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ ضرور کریں تاکہ جو یہ شکایتیں آتی ہیں تو اس کا ازالے کے لیے ہم ڈسکس کر سکیں. پاکستان میں جو پاسپورٹ جو 5 سال کے لیے دیے جاتے تھے، 10 سال کے لیے ایکسٹرا فیس لی جاتی تھی. گورنمنٹ نے ایک اچھا اقدام کیا ہے اور اس کے لیے جو ہے انہوں نے فیس جو 3,000 روپے ہے وہی اس میں 1 جنوری سے 10 سال کا پاسپورٹ ایشو کرنے کا اعلان کر دیا ہے. تو ایک اچھا اقدام ہے. ہمارے ڈیلرز مختلف الیکٹرانکس کمپنیز کے بار بار باہر جاتے ہیں خریداری کے علاوہ آرڈرز اور سپلائی اور دوسرے معاملات میٹنگز کے لیے. تو ایک اچھی خبر ہے، پیسے کی بچت بھی ہوگی اور ساتھ ان کی ٹینشن بھی ختم ہوگی کہ پاسپورٹ لے کے ساتھ گھومنا ہے تو ایکسپائر ہو جائے گا اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا. اس کی تعداد بھی پیج کی بڑھنے کے امکان ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں اسمگلنگ کی جو بڑھتی ہوئی شکایتیں ہیں وہ اپنی جگہ پہ کھڑی نظر آ رہی ہیں. اس کے اندر ایک اطلاعات یہ بھی گردش کر رہی ہیں کہ پاسپورٹ کی کاپی لے لی جاتی ہے اور وہ پاسپورٹ کی کاپی زید دیتا ہے یا بکر دیتا ہے. اس سے ہٹ کے اس میں 5 موبائل فون جو ہے وہ کم دام میں، اگر مثال کے طور پہ آپ نے ایپل جو ہے وہ ڈائریکٹ پی ٹی اے سے جا کے اس کو رجسٹریشن کرانی ہے تو اس کے تقریباً 38-39 ہزار روپے لگتے ہیں. اور اگر پاسپورٹ پیش کریں گے تو وہ پاسپورٹ کے اوپر 5 فون جو ہے وہ 32-31 ہزار سم تھنگ میں رجسٹر ہوں گے. تو اس حساب سے یہ ایک بچت ہو جاتی ہے. اور کھیپیے وہ پاسپورٹ کی کاپی لے کے اس کو جو ہے رجسٹریشن اپنے 5 موبائل فون اس کے اوپر رجسٹر کرا رہے. پی ٹی اے کی بھی حیرت انگیز طور پہ یہ ہے کہ وہ یہ جس میں ٹیلی فون نمبرز جو ان کے ہوتے ہیں وہ ان پہ کال کر کے تصدیق نہیں کرتے کہ بھائی یہ 5 فون آپ نے لیے بھی ہیں نہیں، اسی نام پر اگر جا رہے ہیں تو کس طرح جا رہے ہیں. اس کے لیے پی ٹی اے کو چاہیے کہ وہ ذرا توجہ دے، اس سسٹم کو بھی بند کرائے. وہ جو 2 سم رجسٹریشن تھا وہ ختم ہو گیا، اب جو ہے وہ اس میں یہ بھی ختم ہو جائے تو ایک تھوڑا سلسلہ اور بہتر ہو جائے گا. یہ گفتگو جو آپ سے کر رہا تھا اس میں مجھے یاد آیا کہ گزشتہ دن جو ہم حیدرآباد کا ہم نے دورہ کیا تھا، وہاں ڈیلرز کے لیے ایک چھوٹا سا جو ہمارے اعزاز میں اہتمام کیا تھا حیدرآباد کے ڈیلرز اور دوستوں نے. تو اس میں ایک ہم نے گفتگو کی تھی، وہ دوستوں اور کرم فرماؤں کی نظر ہے اور اسے سنیے اور پھر اپنی رائے دیجیے. بہت شکریہ. اب سنیں، یہ آواز جو دی ہوئی ہے وہ آپ ہی لوگوں کی دی ہوئی ہے اور اس کے لیے اسپیشل یہ ہمارے جو دائیں اور بائیں مہربان اور آگے اور پیچھے کھڑے ہیں، یہ آج اللہ کی مہربانی کے بعد، رب العزت کے کرم کے بعد آپ بچوں کی اور بھائیوں کی دعاؤں کے ساتھ ہم نے پوری کوشش کی ہے دیانت داری کے ساتھ. اگر اخبار کا معاملہ کیا ہے تو دیانت اللہ کو ہم جواب دیں. ہم نے کسی کی پگڑی نہیں اچھالی اور انشاءاللہ آپ کا تعاون رہا تو کمپنی اور ڈیلرز کے درمیان پل کا کردار جیسے ہم ادا کرتے ہیں کرتے رہیں گے. خاص طور پہ فیصل بھائی کی زیادہ شکریہ اس بنا پہ، انہوں نے اسپیشل مجھے دعوت دے کے بلایا اور ایئر لنک کیونکہ اپنے ایونٹ کے ساتھ ساتھ ہمارا بھی منا رہی ہے تو ان کے لیے اسپیشل ہمارا اور ان کا ساتھ پرانا ہے. لیکن یہاں ایک بات خاص طور پہ میں کہہ رہا ہوں کہ حیدرآباد والوں نے، خاص طور پہ حیدرآباد والے، میرے خیال ہے پاکستان کا کوئی شہر کراچی کے بعد اگر کوئی قریب ہے دل کے تو وہ حیدرآباد ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حیدرآباد نے ہمیشہ ہمیں عزت بھی دی ہے اور ہر معاملے میں ہماری سپورٹ بھی. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. فی امان اللہ.